أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Welcome to session number 104 of Dora Quran 2024. आज से इंशाल्लाह सूरह अनफाल की इब्तिदा हो रही है और मुख्तसरन मैं आपको इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं। अनफाल नफल से निकला है, जिसका मतलब है एक्स्ट्रा, या जिसका मतलब है फायदा। एक चीज का जब हम, जैसे हम फर्ज नमाज पढ़ते हैं और उसके साथ सुन्नत पढ़ते हैं, उसके साथ नफल पढ़ते हैं, और नफल वो एक्स्ट्रा फायदा है जो हमें फर्ज नमाज पढ़ने की के साथ साथ मिलता है। ठीक है जी। सो अनफाल इसकी जमा है, और अरबी जबान में अनफाल, जैसे हम इंग्लिश में जब ट्रांसलेट करते हैं तो इसको स्पॉइल्स ऑफ वॉर कहते हैं, और उर्दू में अगर इसका हम डायरेक्ट ट्रांसलेशन करें तो इसका मतलब है फवाइद या फायदे, या जंग में जो माल गनीमत हाथ लगता था जीतने वाली फौज को, जीतने वाले कबीले को, उसको अनफाल कहते थे। सो अनफाल का मतलब यही है कि जंग के बाद जो माल गनीमत और जो फायदा उस फौज को हो जो जीत गई है, उस माल को अनफाल कहते हैं। अगर आप सूरतों की तरतीब देखें, सूरह फातिहा से कुरान शुरू हुआ है, और इसमें नमाज की तफसील, यानी ये नमाज है। अल फातिहा जो है, इसका एक नाम अस्सलात है, यानी ये हमने हर नमाज में पढ़नी है। और ये एक ऐसा मुकदमा है, एक ऐसा प्रेफिस है, और ऐसा इफ्तिताह है पूरे कुरान का, जिसमें कुरान के सारे मज़ामीन जमा हैं, और हम वहाँ पे ये पढ़ चुके हैं। अल-फातिहा के बाद कुरान की सबसे बड़ी सूरत अल-बकरा है। तरतीब तौफीकी बता रही हूँ मैं। अल-बकरा एक मदनी सूरत है, और इसमें आप समझें कि शरीयत का एक पूरा एक उसकी असास, एक बुनियाद अल्लाह ने रखी है, जिसमें तौहीद, रिसालत, जहाद फी सबीलिल्लाह और इन्फाक फी सबीलिल्लाह, और शरीयत के बतेरे अहकामात, यानी हदीस के मुताबिक 100 अवामिर और 100 नवाही इस सूरत में है। आइली मसाइल हैं, तलाक है, रज़ात है, निकाह है, या अगर ताज़ीरी मसाइल हैं, कत्ल हो गया, या सूद के मामलात हैं, शराब और जुए की हुर्मत की तरफ इशारा है इस सूरत में। इसके बाद सूरह और ये बनी इसराइल के बयान पर मबनी है। इसके बाद सूरह आले इमरान आती है, जो नसारा के बयान पे मबनी है, जिसमें उनकी पूरी एक तफसील, उनका निज़ाम, हज़रत मरियम की पैदाइश, और फिर उनको हैकल में जाके वक्फ करना, और हज़रत ज़करिया का उनका कफ़ील बनना, उसके बाद हज़रत ईसा की पैदाइश और उनके मोजज़े और उनकी मोजज़ाती ज़िंदगी का ज़िक्र है आले इमरान में। आले इमरान भी तौहीद, रिसालत, जहाद फ़ी सबीलिल्लाह और इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह में तक़सीम हुई भी है। इसके बाद सूरह निसा, जिसमें ख़ास तौर पे फ़िक़्हुन निसा जिसको कहते हैं, कि औरत के बारे के में क़वानीन, यानी एक मुआशरा, जब हम एक इस्लामी मुआशरा जब बनाना चाहते हैं, जो कुरान का नज़्मुल ऐन है कि वमा खलक़तल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, ये मैंने सिर्फ इसलिए पैदा किए हैं कि ये मेरी फरमानबरदारी करें, मेरी इबादत करें, मेरे बंदे बने, मेरे गुलाम बने। वो कैसे बनना है, वो कुरान हमें सिखाता है। और एक दफ़ा जब एक घर या एक मुआशरा इस्लामी किरदार के हामिल लोगों पर मबनी होता है, तो वो उससे इस्लामी मुआशरा जन्म लेता है, उससे एक इस्लामी मिल्लत बनती है, जो दरअसल हर मोमिन का नस्बुल ऐन होना चाहिए। सो सूरह निसा में हमने बहुत, यानी इनहेरिटेंस के, विरासत के, औरतों के हुकूक, इसके अलावा मर्दों और औरतों के बाहम जो मुआशरे में किरदार हैं, घर के अंदर से लेके हुकूमती सतह तक, आप समझें कि कोर्ट्स में गवाही देना और फैसले करना, वो सारा हमने सूरह निसा में पढ़ा। इसके बाद सूरह अल माइदा आई, जो इन सब से क़दरे मुख्तलिफ सूरत थी, और अल-माइदा में अल्लाह ताला ने एक मुकम्मल बरात का इज़हार किया बनी इसराइल से,
रिपीटेडली उन पे लानत बोली गई, और मुसलमानों को ये बताया गया कि ना यहूद और ना नसारा तुम्हारे दोस्त हो सकते हैं, लेकिन अगर अगर गिवन अ चॉइस, अगर इन दोनों कौमों में से किसी से तुम्हारा सामना हो, तो नसारा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम जो है वो तुम लोगों के लिए अपने दिल में नरमी रखते हैं, वो अल्लाह का हुक्म मानने वाले हैं, और वो बनी इसराइल से बहुत बेहतर हैं। सो अलमाइदा में, और फिर अलमाइदा में बहुत बड़ी बात जो हमने समझी वो ये थी कि यूनिटी ऑफ फेथ जो आले इमरान से शुरू हो गई थी, कि ये सारे पैगंबर एक ही सबक दे रहे हैं और एक ही सबक सिखा रहे हैं, ये तौहीद सिखा रहे हैं, ये अल्लाह की वही ला रहे हैं, और इन अहकामात में कोई फर्क नहीं है। अलमाइदा के बाद सूरह अनाम आई, जो यानी जिसमें शिर्क का मुकम्मल रद्द था, और हमने हर एंगल से शिर्क को समझा। यानी इन सब सूरतों में जो शिर्क का चैप्टर था, आप समझें, उसका लुबे लुबाब, उसका खुलासा सूरह अनाम में था, कि हम किस किस तरीके से शिर्क कर सकते हैं और किस तरह उससे बचना है, और शिर्क से बचना किस कदर जरूरी है इंसान की अपनी जात के लिए और उसकी अपनी इंटेग्रिटी और सैंक्टिटी के लिए। सूरह अनाम के बाद सूरह आराफ आई, जिसमें अहद अलस्त का जिक्र था। कल वो खत्म हुई है, मैंने उसका टेस्ट भी भेज दिया है आप सबको, उम्मीद है कि आपने वो देखा होगा। और सूरह आराफ में इंसान को शैतान की शाफी पहचान कराई गई, कि जब तुम एक इस्लामी मुआशरा बना भी लो, अगर तुम इसमें कामयाब हो गए, ये अल्लाह का बहुत बड़ा इम्तिहान है, लेकिन जब तुम इसमें कामयाब हो जाओगे तो ये ना समझोगे यू हैव अराइव्ड, तुम पहुंच गए हो। ऐसी बात नहीं है। इसके बाद शैतान का तुम असली टारगेट बनोगे, क्योंकि तुम अल्लाह ताला की अताअत करने वालों में शामिल हो, और उसने अल्लाह को ये चैलेंज कर रखा है कि जैसे तूने मुझे बहकाया, एक तो उसने अपनी गलती का और अपने बहकावे का और अपने गुमराही का वबाल अल्लाह पे डाला शैतान ने, और दूसरा उसने अल्लाह को ये चैलेंज किया कि अगर जब मुझे मोहलत मिल गई है, माफ कीजिएगा, तो अब मैं इसको भटकाऊंगा, और मैं इसके लिए हर जगह पे बैठूंगा, इसकी टोह लगाऊंगा, सिरातिकल मुस्तकीम, तेरे उस सीधे रास्ते पर। सो जो लोग सिरात मुस्तकीम पे हैं, उनको खास तौर पे शैतान से बहुत ज्यादा होशियार रहने की जरूरत है। अब सूरह आराफ हम कवर कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज सूरह अनफाल है, जो जंग बदर के बैकग्राउंड में नाजिल हुई है। शान नुजूल का बहुत ज्यादा आप देखेंगे कि इसमें रेफरेंसेस हैं जंग बदर को, जो मुसलमानों की पहली जंग थी कुरैश के खिलाफ, मक्का के जो मुशरिक थे उनके खिलाफ, उनके साथ मुसलमानों की पहली जंग थी, और ये दिफाई जंग थी, ये एक डिफेंसिव वॉर थी, जो उनके उस लश्कर के खिलाफ लड़ी गई थी जो अबू जहल की क़यादत में मक्का से निकला था, क्योंकि उनको अबू सुफियान ने एक पैगाम भेजा था। ये चंद 100 लोगों पर मुश्तमिल, या मे बी टोटल 100 लोगों पर मुश्तमिल एक तिजारती काफिला मदीना की तरफ आ रहा था, और उनको ये खबर मिली कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आर्मी ऑर्गेनाइज की है और वो उन पे अटैक करना चाहते हैं। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये इत्तला मिली कि अबू सुफियान एक तिजारती काफिले के साथ आ रहा है। ये खबर जब मक्का पहुंची, तो वहां से अबू जहल की क़यादत में तकरीबन 1000 लोगों पर मुश्तमिल और वो भी जंगजू फाइटर्स पर मुश्तमिल एक जंगी काफिला निकला, और इस काफिले के साथ बदर के मैदान में मुकाबला हुआ मुसलमानों का। और जो किस्सा है वो हम बचपन से इस्लामियात की किताबों में पढ़ते हैं, कि 300 या इससे कुछ ऊपर सहाबा थे, इतनी तलवारें थीं, इतनी ज़रें थीं, वो हाईली ट्रेंड थे, क्योंकि वो मदीना में रोजाना मिलिट्री ड्रिल होती थी उनकी। सो वो बहुत डिसिप्लिन्ड थे, वो बहुत ट्रेंड थे, वो सब रोजे से भी थे। ये रमजान का महीना है, और रमजान में ये मुकाबला इनका आपस में हुआ, जिसमें 100 से ज्यादा मुशरिक मारे गए और 70 से ज्यादा कैदी हुए। और ये पहली जंग थी जो इनके दरमियान हुई है, और ये 2 हिजरी में हुई थी। सो ये बैकग्राउंड आपने जहन में रखना है, क्योंकि सूरत में जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे इस बैकग्राउंड की तरफ रेफरेंसेस होंगे। सबक शुरू करते हैं।
کیجیے گا۔ سورہ انفال یہ مدنی صورت ہے، ترتیب نزول میں یہ 8ویں نمبر پر ہے، جبکہ ترتیب توفیقی میں یہ 8ویں نمبر پر ہے، جبکہ ترتیب نزول میں یہ 88 ہے۔ قرآن کی ٹوٹل صورتیں 114 ہیں اور ان میں سے یہ 88 نمبر پہ نازل ہوئی ہے۔ اب مکی جتنی چھوٹی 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 صورتیں جو قرآن کے اینڈ کی طرف ہیں وہ نازل ہو چکی ہیں، ہجرت ہو چکی ہے، مسلمان وہاں پہ آرگنائز ہو چکے ہیں، میثاق مدینہ یعنی جو انصار اور مہاجرین کا جو میثاق ہے وہ ہو چکا ہے۔ وہاں پہ قبلہ اول جس کو ہم قبلہ اول روایات میں کہتے ہیں وہ معزول ہو چکا ہے۔ مسلمان اب خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں یا اس کی تیاری کر رہے ہیں، اور وہ واقعہ بھی تحویل قبلہ کا واقعہ بھی ہونے والا ہے۔ اور رمضان کا مہینہ ہے جب یہ بدر کا معرکہ درپیش آیا ہے مسلمانوں کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یسألونک، اگر کسی کا کوئی سوال ہے تو برائے مہربانی وہ لکھ کر بھیج دیں، کیونکہ سبق کے دوران جواب دینا مشکل ہوتا ہے۔ یسألونک، وہ پوچھتے ہیں آپ سے، عن الانفال، غنیمتوں کے بارے میں۔ اب دیکھیں یہ قوم ایک شریعت بنا چکی ہے، یہ ایک ریاست بھی اسٹیبلش کر چکی ہے۔ آپ نے ہسٹورک کانٹیکسٹ میں اس کو دیکھنا ہے، کیونکہ قرآن ایک زندہ جاوید کتاب ہے، اور دنیا میں جہاں پہ بھی مسلمانوں کو غلبہ ملے گا وہ انہی قوانین کی پاسداری کریں گے۔ ایک یہاں سے آپ نے یہ بات سمجھنی ہے۔ دوسری یہ بات سمجھنی ہے کہ جس قوم میں پیغمبر آتا ہے، جس قوم میں پیغمبر بعثت پاتا ہے، اس قوم کی آزمائش شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ اللہ کی طرف سے ان پہ اتمام حجت ہو چکا ہوتا ہے۔ وہ قوم پھر اللہ تعالیٰ کو جواب دہ ہوتی ہے، وہ یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہمارے پاس کوئی ہدایت نہیں آئی تھی۔ اس قوم کو وحی کے ذریعے اللہ تعالیٰ ایک اتمام حجت کرتا ہے، اور اس قوم کی آزمائش ہوتی ہے، اس قوم سے ٹیسٹ لیے جاتے ہیں۔ مسلمانوں کی قوم بہت بڑے بڑے امتحانوں سے گزر کے اب مدینہ میں آباد ہونے جا رہی ہے، اور اس میں وہ جنگیں بھی لڑیں گے، اس میں وہ فاتح بھی قرار پائیں گے، اور ان کو وہ سلیقہ سکھانا بہت ضروری ہے جو فاتح قوموں کا ہوتا ہے، جو اللہ والی ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ آپ سے پوچھتے ہیں غنیمتوں کے بارے میں۔ قُلِ الْأَنْفَالُ، فرما دیجئے کہ یہ غنیمتیں للہ والرسول، اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہیں۔ جب اللہ کے نام پہ ایک جنگ لڑی جاتی ہے اور اللہ کے نام کی سربلندی کے لیے ایک زمین فتح کی جاتی ہے، تو وہاں سے ملنے والی ساری غنیمتیں اللہ اور اس کے رسول کی امانت ہیں۔ اس میں خیانت گناہ کبیرہ ہے۔ جب اللہ نے کہہ دیا کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کی ہیں۔ جنگ بدر کے بعد بھی غنیمتوں کی تقسیم پہ کافی مسئلہ ہوا تھا، اور صحابہ میں آپس میں ایک ڈویژن ہوئی تھی، جس میں نوجوان صحابہ جو آگے بڑھ کے لڑے تھے وہ یہ کہتے تھے کہ ہم زیادہ ڈیزرو کرتے ہیں، اور بزرگ صحابہ جو پیچھے جنہوں نے حفاظت کی تھی اور بچایا تھا ان کو ہر طرف سے، یعنی جو ڈیفینسو لائن تھی، ایک اٹیک کی لائن تھی اور ایک ڈیفینسو لائن تھی۔ جو ڈیفینسو لائن تھی وہ یہ کہتے تھے کہ اگر ہم انہیں نہ بچا رہے ہوتے تو وہ پیچھے سے آ کے انہیں مارتے، اور ہم نے انہیں بچایا ہے، یہ ہماری وجہ سے اتنی بہادری سے لڑے ہیں، یہ انسانی فطرت ہے، یہ دین کے یا مسلمانی کے خلاف کوئی بات نہیں ہے۔ وہاں پہ غنیمتوں کی تقسیم پہ مسئلہ بنا تھا۔ ان کو کہیں کہ یہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے، فاتقوا اللہ، بس اللہ کا تقوی اختیار کرو، وَأَصْلِحُوا، اور درست کرو، اصلاح کرو، صلح کرو، ذات بینکم، آپس میں، وَأَطِیعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور اطاعت اختیار کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو۔ اصلی ٹیسٹ ایمان کا کب ہوتا ہے؟ اصلی ٹیسٹ، تنگی بھی ایک ٹیسٹ ہے، آزمائش بھی ایک ٹیسٹ ہے، ظلم بھی ایک ٹیسٹ ہے، غربت اور بھوک اور جانوں کا نقصان، البقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں، سب ٹیسٹ ہیں۔ لیکن جب کشادگی آتی ہے،
تو وہ بھی ایک بہت بڑا ٹیسٹ ہے۔ جب کامیابی ملتی ہے، جب نصرت ملتی ہے، جب فتح ملتی ہے، جب غنیمتیں ہاتھ لگتی ہیں، جب فائدے ملتے ہیں، اللہ کے نام پہ ایک سرزمین کو فتح کر لیا جاتا ہے، تو شاید وہ اس سے بڑا امتحان ہے جو تنگی کے وقت لیا جا رہا تھا۔ اور اس میں ایمان کا اصلی پتہ چلتا ہے۔ اسی لیے امام حنبل سے روایت ہے کہ آپ کو خلیفہ وقت نے قید کر کے رکھا تھا اور کتنے دن بھوکا رکھا تھا کہ آپ ان کی مرضی کا کوئی فتویٰ نہیں دے رہے تھے، اور قوم بہت پریشان تھی۔ آپ کے جو شاگرد تھے وہ قید خانے کے باہر روتے دھوتے تھے، بہت زیادہ کافی خلفشار تھا اس گورنمنٹ میں۔ لیکن خلیفہ نے آپ کو کھانے کی چیزیں اور ہیرے جواہرات بھیجے کسی کے ذریعے، اور آپ وہاں پہ کیونکہ آپ مسلسل روزے رکھتے تھے، اور اس ساز و سامان کو دیکھ کر آپ سجدے میں گر گئے اور زاروں قطار رونے لگے، اور آپ نے یہ کہا کہ یا اللہ، تنگی کے امتحان کی مجھے عادت ہے، لیکن کشادگی کا یہ امتحان، میرا نفس بہت کمزور ہے، مجھے اس امتحان میں نہ ڈال۔ یہ ایک بہت بڑا سبق ہے کہ دیکھو، اگر جب تم فتح پا لو، فتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ، اور آپس میں اصلاح کرو، صلح کرو، بجائے اس کے کہ تم غنیمتوں پہ لڑو، اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اگر تم مومن ہو۔ انما المؤمنون، اس کے سوا نہیں ہے کہ مومن وہ کون ہے؟ الذین، یہ وہ لوگ ہیں، اذا ذکر اللہ، جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے، وجلت قلوبہم، ان کے دل وجلہ، تھر تھرانا، خوف زدہ ہونا، ڈر جانا، پیچھے ہٹ جانا، تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں۔ جب آپ نے ایسے لوگ دیکھے ہوں گے، جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے ان کے اعضاء و جوارح نرم پڑ جاتے ہیں، وہ ایک دم سے ڈھیلے ہو جاتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں، ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ تو مومن تو وہ لوگ ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل ڈر جائیں۔ وَإِذَا تُلِيَتْ، اور جب تلاوت کی جائیں، علیہم، ان پر، آیاتہ، اس کی آیات، زادتہم ایمانا، وہ مزید کریں، وہ بڑھا دیں ان کا ایمان، وَعَلَى رَبِّهِمْ، اور اپنے رب پر، یتوکلون، وہ توکل کرتے ہیں۔ الذین، یہ کون سے لوگ ہیں؟ اب دیکھیں، یقیمون الصلاۃ پہلے شروع میں بالکل آ سکتا تھا، جیسے البقرہ میں آتا تھا، جیسے البقرہ کے بالکل شروع میں ہے، ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، اس طرح کر کے یہ باتیں ہیں۔ لیکن یہاں پر یہ کہا کہ جب وہ اللہ سے ڈرنے والے ہیں، اللہ کے ذکر سے ان کے دل ڈر جاتے ہیں، جب ان پہ آیات پڑھی جاتی ہیں تو وہ ان کا ایمان بڑھاتی ہیں۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ان کو ان آیات کی سمجھ آتی ہے۔ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اور وہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، توکل وکلا سے نکلا ہے۔ توکل کا لغوی مطلب ہے ایک گھاٹی کے اوپر سے بغیر دیکھے چھلانگ لگانا۔ اللہ پر توکل اور اللہ پر بھروسہ ایسا ہے کہ نتائج کی پرواہ کیے بغیر اللہ کے حکم کی فرمان برداری کرنا۔ اور یہ وہ لوگ ہیں یقیمون الصلاۃ، جو نماز قائم رکھتے ہیں، نماز کو قائم کرتے ہیں، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا ہے وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ اولئک، یہ وہ لوگ ہیں، ہم المؤمنون حقا، جو مومن ہیں سچے۔ مومن کی جو ڈیفینیشن کا ارتقاء ہم نے دیکھا ہے، جو ایوولوشن ہم نے قرآن میں دیکھی ہے، جو لوگ باقاعدہ سنتے رہے ہیں سیشنز، ان کو یہاں پہ اندازہ ہوگا کہ اب مومنون حق کا اللہ کہہ رہا ہے بہت سی کنڈیشنز بتا کے، جس میں توکل بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ جہاد کی صورت ہے، اور توکل کے بغیر جہاد، کسی بھی قسم کا جہاد، جب ایک اندیکھے اللہ پر آپ کا توکل ہوگا، تب آپ اس کے لیے اپنا علم استعمال کریں گے، اپنا وقت استعمال کریں گے، اپنی توانائیاں استعمال کریں گے، تب آپ اس کے لیے دنیا سے ٹکر لینے کا سوچیں گے۔ لہم درجات، ان کے لیے درجے ہیں، عند ربہم، ان کے رب کے پاس، ومغفرت، اور بخشش ہے، ورزق کریم، اور رزق ہے کریم،
کرم عزت والا اکرام والا. ہم؟ کما اخرجا، کما جیسا کہ، ایسا مانند اس کے، اخرجا کا، خرجا نکلے، کا آپ، تو نکلا، جیسا کہ آپ کو نکالا، ربو کا آپ کے رب نے، من بیتکا آپ کے گھر سے، بیت گھر، بالحق حق کے ساتھ. اب یہ کون سے گھر سے نکلنا ہے؟ ایک تو مکہ کا گھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑا تھا، لیکن اب آگے آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ کس گھر کی بات ہو رہی ہے. وَإِنَّ فَرِيقًا اور بے شک ایک گروہ، من المؤمنین مومنوں میں سے، لکارہون وہ ناخوش تھے. جب بدر کا مارکہ درپیش آیا ہے 2 ہجری میں، اس وقت یہ فیصلہ کرنا تھا کہ ایک ابو سفیان کی قیادت میں تجارتی قافلہ ہے، آیا اس پہ حملہ کیا جائے، یا مکہ سے ابو جہل کی قیادت میں ایک جنگی قافلہ نکلا تھا ابو سفیان کے خبر دینے پر، اس سے مقابلہ کیا جائے. اور یہ شروع سے بالکل کلیئر تھا کہ جو قافلہ جنگ کرنے کے لیے نکلا ہے، جو قافلہ اس لیے آ رہا ہے کہ وہ مسلمانوں سے جنگ کرے، ان پہ حملہ کرے، وہ صرف ابو سفیان کو بچانے کے لیے نہیں آ رہا. اگر وہ اس کو بچانے کے لیے آ رہا ہے تو وہ آ کے ان کے ساتھ بیٹھ جائیں گے صحرا میں. لیکن اگر اس نے مکہ سے نکل کے مدینہ پہ حملہ کرنے کا قصد کیا ہے اور وہ آ رہے ہیں، تو مسلمان ان سے باہر نکل کے ملیں گے. یہ بات ہوئی تھی. مسلمانوں میں ہی ایسے ایک گروپ تھا جو یہ کہتا تھا کہ ہم بے سر و سامان ہیں، جو حقیقت ہے، اور ہم تعداد میں بھی کم ہیں. تو اس گروہ کے بجائے، جنگی قافلے کے بجائے، ہم تجارتی قافلے پہ حملہ کرتے ہیں جس میں بہت سا مال غنیمت بھی ہمارے ہاتھ لگے گا، اور اس کے بعد ہم جنگی قافلے سے بھی مل لیں گے. لیکن اس معاملے میں حضرت عمر فاروق، حضرت ابو بکر، حضرت سعد بن معاذ اور ایک چوتھے صحابی ہیں جن کا نام مجھے بھولا ہوا ہے، رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، ان سب کے سب نے یہ رائے دی کہ جنگی قافلے سے مقابلہ کرنا ہے. انہوں نے تقریریں کی، انہوں نے جوش دلایا مسلمانوں کو، اور انہوں نے یہ کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو حکم دیں ہم اس کی تعمیل کریں گے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ظاہر ہے ڈیفینسو جہاد ہی کرنا تھا، آفینس نہیں کرنا تھا. ایک پرامن قافلے پہ حملہ مسلمانوں کا، مومنوں کا شیوا ہرگز نہیں ہے، اور نہ ہی وہاں سے کوئی ابتدا ہو رہی تھی کہ تجارتی قافلوں کو پامال کیا جائے. ایسا کوئی قانون اسلام میں نہیں ہے. جیسے تیرے رب نے تجھے گھر سے نکالا حق کے ساتھ، اللہ نے وحی کر دی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کہ مقابلہ اسی جنگی قافلے سے ہوگا. اور چاہے بعض مومنین جو تھے وہ، ان کو یہ بات گراں گزری تھی اور وہ ناخوش تھے اس سے. یجادلونک فی الحق، وہ جدل کرتے ہیں، وہ مجادلہ کرتے ہیں، لڑتے ہیں آپ سے، فی الحق سچی بات میں، وہ حق کے معاملے میں جھگڑتے تھے. بعد ما تبینہ بعد اس کے کہ وہ ظاہر ہو چکا ہے، کأنما گویا کہ وہ، یساقون وہ ہانکے جا رہے ہیں، وہ دھکیلے جا رہے ہیں، الی الموت موت کی طرف، وہم ینظرون اور وہ اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. سو لیکن غور اس بات پہ کریں کہ یہ پہلی جنگ ہے جو مسلمان ایک مسلمان جتھے کی حیثیت سے اسلام کے نام پہ لڑ رہے ہیں، اور ان سب کے لیے عام معافی ہے. یہ سب اصحاب بدر ہیں. بدر کے 313 یا 315 صحابہ جو وہاں لڑے تھے، ان میں تقریباً 1/3 ایسے صحابہ تھے جو بڑے ناخوش تھے اس وقت. یہ سنت میں، یہ حدیث میں، روایات میں یہ بات موجود ہے، کیونکہ وہ اس تجارتی قافلے سے لڑنا چاہتے تھے، لیکن انہیں اللہ نے منافق یا برا نہیں کہا. یہ سب اصحاب بدر تھے، اور انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کی تھی. خواہ وہ دل میں ڈر رہے تھے، خواہ وہ ان کو اپنی موت صاف نظر آ رہی تھی، انہوں نے حکم کی تعمیل کی تھی. وَإِذْ يَعِدُكُمْ اور جب تمہیں وعدہ دیا تھا اللہ نے، احدى الطائفتین ان 2 گروہوں میں سے ایک کا، احدا ایک، الطائفتین طائفہ کی جمع ہے، تین سے یہ 2 بن جاتا ہے. جب ان 2 گروہوں میں سے کہ ایک کا اللہ نے تمہیں وعدہ دیا تھا، اور اللہ نے یہ کہا تھا کہ ایک گروہ سے تم لڑو گے اور تمہیں اللہ کی نصرت حاصل ہوگی، اور یہ وہ جنگی گروہ تھا.
सो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकल के सहाबा को ये कहा, चूंकि मशवरा करना और शूरा पैगंबरों का शेवा है, उन्होंने सहाबा को कहा कि देखो, दो ग्रोह हैं, एक तिजारती ग्रोह है और एक जंगी ग्रोह है, और जिससे भी हम लड़ेंगे अल्लाह की नुसरत हमारे साथ है, हम फतह पाएंगे, इन दोनों में से एक पर हम फतह पाएंगे। तो बाज सहाबा ने तिजारती काफिले पे हमले का हुक्म का इंदिया दिया, और बाज सहाबा ने यही कहा कि आपकी जो मर्जी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सो अल्लाह ने वादा किया इन दो में से एक ग्रोह का, अन्नहा लकुम, कि वो तुम्हारे लिए है, वतवद्दूना, और तुम ये चाहते थे, तुम्हारी ये चाहत थी, अन्ना, ये के, गैर जाति शौकती, गैरा, बगैर, जाति, जाति शौका, एक तकलीफ वाला या कांटों वाला, तकून लकुम, वो हो जाए तुम्हारे लिए, वो युरीदुल्लाहु, और अल्लाह चाहता था, अन युहिक्का, कि वो साबित कर दे, अल हक्का, हक को, बेकलिमती ही, अपने कलिमात से, व यख्तवा, और वो काट दे, दाबिरल काफिरीन, काफिरों की जड़। सो ए मुसलमानों, तुम्हें अल्लाह ने ये कहा था कि इन दो ग्रोहों में एक पर तुम फतह पाओगे, तो तुम ये चाहते थे, यानी तुम्हारी ये चॉइस थी, कि जिसमें तकलीफ नहीं है, वो छोटा तिजारती काफिला जिसमें बहुत ज्यादा असलहा भी नहीं था, वो असलहे से भी लैस नहीं थे, और वो जंगी तैयारी के साथ नहीं आए थे। तुमने ये चाहा कि वो आसान रास्ता पकड़ के तुम उन पे हमला करो और उन पे फतह पाओ और गनीमतें पाओ, और माले गनीमत तुम्हारे हाथ लगे। वो युरीदुल्लाह, और अल्लाह का इरादा था, अन यहिक्कल हक, कि वो हक को साबित कर दे, बिकलिमाती ही, अपने कलमात से, और वो काट डाले जड़ इन काफिरों की। सो वो जंगी काफिला था जिसमें अबू सुफियान, अबू जहल के बेटे थे, अबू लहब, और उसमें बड़े बड़े सरदार थे, और वो बहुत जंगी साजो सामान से लैस होके आ रहे थे, तो जाहिर है कि वो उनको फतह करना आसान नहीं था। लियुहिक्कल हक्का, ताकि वो हक को हक साबित कर दे, वयुब्तिलल बातिला, और बातिल को बातिल साबित कर दे, वलो करिहल मुजरिमून, चाहे कितना भी नागवार गुजरे मुजरिमों को। सो अल्लाह की राह में जब एक दफा इरादा होता है कि हम अल्लाह की राह में लड़ेंगे, उसमें मुसीबतें पेश आती हैं, उसमें दुश्वारियां होती हैं, उसमें खौफ होता है, उसमें अपने से बड़े बड़े जत्थों से लड़ना होता है, लेकिन अल्लाह पर तवक्कुल एक ऐसा वसफ है, एक ऐसी खूबी है, जिसकी बुनियाद पर अल्लाह ताला अल्लाह मोमिन की नुसरत करता है। जब मोमिन में तवक्कुल होता है तो अल्लाह की नुसरत उसके साथ होती है। ये साबित है तारीख से, और यही कुरान पढ़ा रहा है। इस यस्तगीसूना, जब तुम फरियादें करते थे, इस्तिगासा, अपनी फरियाद, जैसे हम कोर्ट में इस्तिगासा करते हैं, रजिस्टर करते हैं, कंप्लेंट करते हैं, तो इस यस्तगीसूना, जब तुम फरियाद करते थे, रब्बकुम, अपने रब से, फस्तजाब लकुम, तो उसने कबूल किया तुम्हारे लिए। अपने रब से ये क्या फरियाद करते थे कि खास तौर पे जो महाजरीन थे, या अल्लाह, इन्होंने हमें हमारे घर से निकाल दिया, इन्होंने हमारे प्यारों में से कितनों को मार दिया, कितनों पे जुल्म किए, और इन्होंने हमें भूखा रखा, शैब अबी तालिब देखा हमने, इन्होंने बहुत जुल्म किया हमारे ऊपर, या अल्लाह, हमारी मदद कर और हमारी नुसरत फरमा। तो अल्लाह फरमाता है कि जब तुम ये फरियादें करते थे अपने रब से, तो उसने सुन लिया, उसने तुम्हारी फरियाद सुन ली। अन्नी मुमद्दुकुम, ये कि मैं, मुमिद्दुकुम, मैं मदद करूंगा तुम्हारी। मद्दा, मीम दाल दाल, मदद है, जैसे और इसका मतलब है बढ़ाना। जैसे अलिफ मद आ हम कहते हैं, तो वो मद जो है वो अलिफ की आवाज को लंबा कर देता है। मदद इसी से निकला है, मद्दा, और मुमिद्दुकुम, मैं मदद करूंगा तुम्हारी, बेअल्फिन, 1,000, मिनल मलाइकति, फरिश्तों से, मुर्दिफीन, लगातार एक दूसरे के पीछे आते हुए। और ये हम आले इमरान में पढ़ चुके हैं कि वहां पे फरिश्ते आए थे, और उसमें 5,000 फरिश्तों का जिक्र है। और वो भी बदर का ही मामला था। यहाँ पे ये समझना जरूरी है कि
वहाँ पे 5,000 थे, यहाँ पे 1,000 हैं, यानी कि अल्लाह ताला ने हज़ारों फरिश्तों की नुसरत का की नुसरत का वादा किया है, अगर मुसलमान अपने आप में तवक्कुल पैदा करें। वमा जअलहुल्लाहु, और नहीं बनाया इस बात को अल्लाह ने, इल्ला मगर बुशरा, एक खुशखबरी, वलितत्मइन्न बिही, और ताकि वो तुम्हारा इत्मीनान करें, ताकि तुम इत्मीनान से हो जाओ इसके साथ, कुलूबुकुम, तुम्हारे दिल। अल्लाह ने आले इमरान में भी हमने ये पढ़ा था कि 5,000 फरिश्ते तुम्हारी मदद के लिए अल्लाह ने भेजे हैं और वो तुम्हारी मदद करेंगे। और ये बात इसीलिए है, जंग तुमने जीतनी है, लेकिन अल्लाह की तरफ से मदद आएगी। तुमने ताकत पूरी इस्तेमाल करनी है, तवक्कुल रखना है, बहादुरी से लड़ना है। लेकिन याद रखो कि अल्लाह की नुसरत उन्हीं के साथ होती है जिनमें ये क्वालिटीज पाई जाती हैं। सो जब तुम फरियादें करते थे तो अल्लाह ने वो फरियादें सुन ली और उसने तुम्हारी दुआ कबूल कर ली। ये कि वो तुम्हारी मदद करेगा 1,000 फरिश्तों में से जो लगातार आते हैं। वमा जअलहुल्लाहु, और नहीं बनाया अल्लाह ने इस बात को, इल्ला मगर बुशरा, एक खुशखबरी, वलितत्मइन्न बिही कुलूबुकुम, और ताकि इत्मीनान पाएं इस बात से तुम्हारे दिल। वमन नस्र, और मदद नहीं है, इल्ला मिन इंदिल्लाहि, मगर अल्लाह के पास से। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, अजीजुन हकीम, वो जबरदस्त है, इज्जत वाला है, गालिब है और हिकमत वाला है। अल्लाह के पास सारी हिकमतें हैं। ये आयत नंबर 10 है। सबक यहाँ रोकते हैं। इंशाल्लाह कल अगले सबक के साथ मिलेंगे। आज अगला सेशन नहीं करते। अल्लाह हम सबको कुरान समझ के उस पे अमल करने वाला और उसको आगे पहुंचाने वाला अहलुल कुरान बना दे। आमीन सुम आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।